अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तबादला ख्याल और मैं आपका होस्ट मोहम्मद इलियास राना हाज़िर खिदमत। नाजरीन, हर इतवार मेरा प्रोग्राम 8 बजे यकीनन ऑन एयर होता है और मेरी कोशिश होती है कि हर प्रोग्राम में मैं किसी ऐसी शख्सियत के साथ प्रोग्राम करूं या किसी ऐसे इदारे के साथ प्रोग्राम करूं जिनसे आप महसूर हो सकें या आपको मैक्सिमम आसानियां पैदा की जाएं, इंफॉर्मेशन दी जाए आपको। नाज़रीन, आज मैंने जिनको अपने स्टूडियो में मदऊ किया है वो टीवी और स्टेज की दुनिया का बड़ा नाम है। एक ऐसी शख्सियत है जिस शख्सियत ने जीरो से लेके इस मुल्क के सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया में अपना लोहा मनवाया, जिसने ऐसी मेहनत की, ऐसी शख्सियत, उस शख्सियत ने ऐसी मेहनत की कि अपना मकाम बनाने के साथ साथ उन लोगों के लिए एक ऐसी मिसाल कायम की जो इस दुनिया में पांव तो रखते हैं और कुछ दिन बाद वो नजर नहीं आते या अपनी नाकामियों को मद्देनजर रखते हुए इस दुनिया को खैरबाद कह देते हैं। नाज़रीन, मेरा ये प्रोग्राम नहायत ही अहमियत का हामिल है, उसकी वजह कि किसी दुनिया में कहीं भी चले जाएं, किसी भी मुल्क में चले जाएं, उस मुल्क की सकाफत दिखाता है कैमरा, उस मुल्क की सकाफत दिखाते हैं वो लोग जिनका नाम, जिनको हम अपनी जुबान में फनकार कहते हैं। नाजरीन, मेरे साथ आज एक ऐसा ही मुनफरिद फनकार मौजूद है। उनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने अपने कीमती शेड्यूल से हमें टाइम दिया। चूंकि एक वक्त में ये स्टेज भी करते हैं, दूसरे वक्त में ये किसी टीवी चैनल पे होते हैं और तीसरे वक्त में कहीं ना कहीं ये शूट कर रहे होते हैं, ये करा रहे होते हैं, चूंकि प्रोड्यूसर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम राना साहब, बहुत एक तहमीद आपने बांधी है। तो बड़ा मुख्तसर ये है कि मैं आपके मुल्क का फनकार हूँ और बस काम हो रहा है, चल रहा है। हसन मुराद साहब, आपके नाम से कौन नहीं वाकिफ। मेरी खुशबख्ती है कि आज आपने मुझे टाइम दिया। मैं समझता हूं, आप यकीन करिएगा, लोग इस लाइन को जो भी नाम दें, मगर मैं कहूंगा मेरे नाजरीन की भी खुशबख्ती है कि आज वो लफ्ज आप हसन मुराद साहब की जुबान से सुनेंगे, वो जुमले सुनेंगे जो आज से पहले ना तो आपने किसी एड में सुने होंगे, ना कभी किसी स्टेज में सुने होंगे, ना कभी इनके किसी टीवी प्रोग्राम में सुने होंगे। हसन मुराद साहब, आपने ये जो सफर शुरू किया अपना जिंदगी का, कामयाबियां, नाकामियां, कुछ तलख हकीकतें हर शख्स की जिंदगी में होती हैं, मगर मैं जानता हूं फनकार जो है ना, उसकी जिंदगी में कुछ ज्यादा मुनफरद किस्म की नाकामियां और तलख हकीकतें होती हैं। कुछ अपनी चंद कुछ ऐसी हकीकतें मेरे नाजरीन को बताइए। मैं ये चाहता हूं कि ये मैसेज जो जी आपका उन लोगों तक जाए जो नए लोग हैं। तो हर बंदे के अंदर फनकार मौजूद तो है ना जी, आप इसमें तो कोई दुराही बात नहीं है। वो उम्र के किसी भी हिस्से में है, वो फनकार है, मगर फनकारी के जोहर दिखाते हुए बच्चे बच्चियां जब इस दुनिया में पांव रखते हैं तो कहीं ना कहीं उनको नाकामियों का सामना करना पड़ता है। मैं आज के साथ आपके साथ आज प्रोग्राम करने का, मेरा यकीन करें, मेरा जज्बा, मेरा जाती जज्बा और मेरा दिल था कि मैं आपके तवस्सुल से अपने उन बच्चे बच्चियों को, उन नए लोगों को मैसेज जाए कि राइट डायरेक्शन है क्या। आप प्लीज अपने कुछ मुझे वो लम्हात बताइए, आपने कब शुरू किया, क्यों शुरू किया, कैसे शुरू किया, इस सफर के बारे में प्लीज हमें जरा तफसील बताइए सर। Donjan chansa wala khasal ninjomba la khojari maghazida tabala khasili walo sabata। समझ लगी? नहीं लगी। पहली बार सुन रहे हैं ना? हाँ जी। ये नए अल्फाज। अच्छा अच्छा। ताकि मेरे भाई आप राना साहब, मैं चाहता हूं कि आपने अभी कहा कि ऐसे अल्फाज हसन मुराद की जुबान से सुनेंगे जो पहले आपने ना सुने हो। तो मैं अपने भाई के दावे को पूरा करना चाह रहा हूँ। आपने जो दावा की है तो इसलिए यकीनन आपने भी नहीं सुने होंगे, आपने भी सुने। बिल्कुल, मैंने तो कभी नहीं सुने सर, क्योंकि मेरे पास कोई ऐसे अल्फाज नहीं जो पहले पब्लिक ने ना सुने। सर, मैं आपके वो अल्फाज आप कहेंगे, अच्छा, और वो आपको भी नहीं पता। सर मुझे ये बताइए सबसे पहले तो कि आपने ये सफर क्यों शुरू किया।
میں نے یہ سفر شروع نہیں کیا, یہ دنیا ایک سفر ہے. ہم یہاں جب آتے ہیں تو ہم لوگ سفر میں ہیں, اور سفر میں ہی ہم یہاں سے گزر جاتے ہیں اور اپنے مقام کو پہنچ جاتے ہیں. اب یہ ہے کہ منزل ہم سب کی, بینگ انسان اور بینگ مسلم, وہ سب کی ایک ہی منزل ہے جس کی طرف ہم گامزن ہیں, اور دنیا کا سفر چل رہا ہے. جی. ہاں, آپ جو کہنا چاہتے ہیں کہ سفر میں اداکاری کا جو فنکاری کا, اداکاری کا دور کب شروع, یا شوبز کی دنیا. بالکل, شوبز کی دنیا میں یہ اس میں آیا تو میں بالکل حادثاتی طور پہ, جی, لیکن اس میں یہ نہیں کہ مجھے کوئی لگاؤ, یہ شوق نہیں تھا. اچھا جی. میرا دل یہی کرتا تھا. جی. میں فلمیں, ڈرامے, ٹیلی ویژن پہ, اسٹیج پہ اور سینما ہال میں, جی, اس وقت سینما ہال ہی انٹرٹینمنٹ ہوتی تھی ہمارے وقت میں, جی, تو فلمیں دیکھا کرتا تھا, اور میرا دل چاہتا تھا کہ میں بھی اس طرح ان کی طرح بنوں یا کام کروں. اچھا جی. لیکن یہ میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ خواب جو ہے یہ اسی طرح پروفیشن بن جائے گا اور میں واقعی اس کام میں آ جاؤں گا. یہ بالکل حادثاتی طور پہ ہوا. جی. وہ راستے بنتے گئے اور میں اس کام کی طرف چل پڑا. جی. اور باقی میں نے اس سفر میں بہت کچھ سیکھا. جی. بہت کچھ پایا. صحیح. کھونے کو تو میرے پاس کچھ تھا ہی نہیں. میں نے اس میں کوئی کچھ نہیں کھویا. آپ نے ابھی کہا تھا کہ میرے پاس کون سے ایسے لفظ ہیں جو آج تک نہیں سنے. اب وہ لمحات شروع ہونے لگے ہیں. آج سے پہلے آپ نے شاذ و نادر کہیں بیان کیے ہوں تو کیے ہوں. اب میرے ناظرین وہ سنیں گے آپ کی بچپن سے لے کے بڑے ہونے تک, اور بڑے ہونے سے اس فنکاری کی دنیا میں, انڈسٹری کی دنیا میں جو سفر تھا, تلخ حقیقتیں, یہ میرے ناظرین نئی باتیں سنیں گے آپ سے. اچھا چلے, یہ اس حوالے سے جیسا کہ ہوتا ہے کہ مختصر میں بتا دوں کہ میں اسٹیج سے میں نے شروع کیا. جی. اور وہ بھی ڈرامہ دیکھنے کے لیے میں گیا تھا, اور طارق جاوید صاحب جو کہ میرے استاد ہیں, اللہ پاک ان کو کروڑ جنت نصیب کرے, بہت کچھ سیکھا ان سے. اسٹیج کی دنیا میں میری پہلی ملاقات تقی ظریف صاحب, ہمارے ایک فنکار فوت ہو چکے ہوئے ہیں, گجرانوالہ سے ان کا تعلق ہے, جو کہ بیسیکلی میرا بھی گجرانوالہ سے تعلق ہے. وہ انہوں نے مجھے لائے وہ مسانہ صاحب سے ملوایا. مسانہ صاحب نے مجھے سونپا اکبر راہی صاحب کو. اچھا جی. اکبر راہی صاحب سے ہوتے ہوئے میں پھر طارق جاوید صاحب. اچھا جی. اور طارق جاوید صاحب سے یہ ملاقات ہوئی. اچھا, یہ اکبر راہی صاحب تک کا اور اسٹوڈیو بھی آنا جانا یہ ایک شوق کی حد تک تھا. جی. لیکن جب میں اس طرف موو کیا تو جیسے سب ہوتا ہے, گھر والوں کو پتا چل رہا, چونکہ ان دنوں پڑھ رہا تھا اور یہ ایکٹیویٹیز تھی, اور پڑھائی میں تو خیر کوئی ایسی میں نے کبھی بھی ڈسٹرب نہیں کیا. پیرنٹس کی امیدوں پہ پورا اترنے کی کوشش کی. زیادہ انہیں فکر لاحق ہوئی کہ چونکہ ہمارا سسٹم ایسا تھا کہ اکھاڑے میں آنکھ کھلی وہ ایک سلسلہ تھا کہ ایکسرسائز کا, گجرانوالہ اکثر فیملیز. پھر میں خیر رہا لاہور, پیدا میں گجرانوالہ ضرور ہوں, لیکن بچپن میرا لاہور میں والد صاحب کا بزنس تھا یہاں پہ, تو ہم لوگ میں زیادہ پڑھا بھی یہیں پہ ہوں, ہائی اسکول بھی میں نے اور کالج بھی. تو اس لیے لاہور کے اکھاڑے میں ہم لوگ نا رام گلی سٹی میں رہتے تھے, برانڈت روڈ پہ بزنس تھا, تو اس لیے میں نزدیک ہی رہائش تھی. تو گھر والوں کو یہ فکر تھی کہ یہ پڑھائی بھی ہے, اور صبح چونکہ ارلی ان دا مارننگ اٹھنا ہوتا تھا ایکسرسائز کے لیے, تو رات کو لیٹ سونا, وہ سارا نا گڑبڑ سا ہو رہا تھا. تو ان کو کہیں سے پتا چلا کہ یہ اس طرف آنا جانا اس کا شروع ہو گیا ہوا ہے. چونکہ کچھ فنکار آرٹسٹ لوگ برانڈت روڈ پہ ٹکٹ سیل کرنے کے لیے نا ڈراموں کی آیا کرتے تھے. اس حوالے سے وہ مجھے کچھ جانتے بھی تھے, والد صاحب کو چونکہ جانتے تھے, اس حوالے سے مجھے بھی جانتے تھے. تو بہرحال وہ ان کو یہ بڑی پریشانی ہوئی کہ یہ اب معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا, یہ اتنا ٹائم, یا جو بھی اندیشے ہوتے ہیں, پڑھوانی بھی رہ جائے گی تو پڑھائی بھی سارا کچھ بیچ میں. تو پھر میں منع ہو گیا, ظاہر ہے ماں باپ کا حکم ہوتا ہے, کہنا ہوتا ہے. پھر اسی طرح میں وہ جو مفت کی ٹکٹ ہمیں تو مفت کی ملتی تھی, وہ چونکہ والد صاحب ڈونیٹ کرتے تھے, جو بھی کوئی 1 کاپی 100 کی ٹکٹس کی وہ دیتے تھے, وہ
लेबर को दे दी, इसी तरह दोस्तों को दे दी, हम राज में पड़ी होती थी, हम भी लेके दोस्तों को। तो तारिक जावेद साहब मुझे जानते थे इस हवाले से, तो मैं ड्रामा करने के लिए देखने के लिए गया, तो वहाँ आबिद कश्मीरी साहब एक ड्रामा था, उसमें वो परफॉर्म उस दिन नहीं कर रहे थे। बहरहाल इस तरह अचानक मुझे स्टेज पे काम करने का, तारिक साहब ने कहा अभी ये रोल आज तुमने करना है। अच्छा जी। वो पहले मैंने देखा भी हुआ था ड्रामा, और बहरहाल मेरे ना चाहते हुए भी पहला तजर्बा था, पहला तजर्बा हुआ, तो वो मैंने बहरहाल क्या परफॉर्म करना जी, वो हो गया जिस तरह उन्होंने बताया था। तो उसमें मुझे कुछ 300-400 रुपया ना 50-100 कुछ आर्टिस्टों की तरफ से, सीनियर आर्टिस्टों की तरफ से उन्होंने मुझे इनाम के तौर पे दिया। अच्छा जी। फिर वो एक हौसला अफजाई हुई, सब ने बड़ा अप्रिशिएट किया, तो एक शौक फिर से मजीद जो थोड़ा था आप स्टेप वो हो गया। दबा हुआ। सही। वो फिर तो ये थी शुरुआत। स्टेज के बाद तारिक जावेद साहब भी मुझे फिल्म में लेकर आए, फिर मैंने फिल्म भी की और स्टेज और फिल्म साथ साथ चलता अच्छा, रहा। गुड। इसलिए मुझे ऐसे कोई काम में कोई परेशानी शुरू से नहीं हुई। ठीक, उसमें ठीक। वो स्ट्रगल भी जैसे हम आर्टिस्टों की होती है, कुछ तलख हकीकतें भी रही। तलख हकीकत इस फील्ड में जो मैंने महसूस किया ना, वो मैं जरूर डिस्कस करूंगा जी। हमारा ये काम ना, इस जिस मुल्क में हम रहते हैं, यहाँ दूसरे लफ्जों में शरीयत के अगेंस्ट काम है। हाँ, ठीक है, ठीक। कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं हाँ, मानते। ठीक है। जो स्ट्रिक्टली नहीं मानते उनके नजदीक ये बहुत बुरा काम है। ठीक। और जो तासुर हमारे सिस्टम में, हमारे मुआशरे में है, जो कि मेरे घर वालों में भी ये तासुर है कि वो दूसरे लफ्जों में बड़े बैड अल्फाज से कि उसका उल्ट जगते लगाना और ये वो। हाँ, ठीक है। यानी कि सीधा यो कहते ने कि तुसी हमारे मुआशरे के जो बहुत ही एक भरल घरौने से कुछ अलकाब हैं, हाँ, वो उनमें से शुमार करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो इस फील्ड में सबसे ज्यादा मुश्किल मुझे इस तासुर को जायल करने में हुई कि ये लोग उस तरह बुरे नहीं है जिस तरह आप समझते हैं। बुराइयां अच्छाइयां हर जगह पे होती हैं, हर महकमे में हैं। हमारे तो ये जो फॉर एग्जाम्पल एक बड़ा पाकीज़ा सा कारोबार है हज उम्रे का, लोग जाते हैं, तो ये भी जो कारोबार करते हैं वो भी बीच में कुछ तो लोग बड़े राहे लिल्ला बड़ा नीट क्लीन करते हैं, लेकिन कुछ लोग उसमें भी ध्यान बिल्कुल करते हैं। तो अब इसमें क्या किया जाए? बहुत सारी बुराइयां हमारे मुआशरे में मौजूद हैं, लेकिन ये जो कि टारगेट है उस तरफ ध्यान नहीं पड़ता किसी का। तो इसलिए मैंने खुद से सोचा कि भी मैं अगर इस फील्ड में आया तो मुझे इस फील्ड में भी उस तरह रहना है कि जैसे और कारोबार में या प्रोफेशन में दुनिया रहती है, अच्छे तरीके से ईमानदार। तो वो फील्ड के अंदर भी मुझे बहुत प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ी, क्योंकि पब्लिक जितना जानती है उसमें अगर वो 100% एक सिलसिला है तो लेकिन 50% 40% है भी 100% वो समझती है कि इस तरह 100% नहीं है। सही। लेकिन इसकी परसेंटेज से, बड़ी परसेंटेज से मैं इनकार भी नहीं कर सकता कि वो जो अंदेशे उनको हैं वो इस फील्ड में मौजूद है। सही। अब ये इस फील्ड में मौजूद क्यों है, इसके पीछे एक बड़ी बात है। उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व हैं, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं। मैं समझूंगा कि गवर्नमेंट भी जो भी बनती रही हुकूमत, वो हालांकि बहुत अच्छा सोचती है, करती है, लेकिन आगे जो सिस्टम है ना वो इसमें खराबियां पैदा करता है। ठीक। इस तरीके से वो भी इन्वॉल्व है। ठीक कह रहे हैं आप, ठीक कह रहे हैं। तो इन सारी चीजों से लड़ना, और जिसको एक छप्पड़ की तशबीह दे दी गई कि ये एक दलदल है, एक छप्पड़ है, तो छप्पड़ में फिर नीट क्लीन कोशिश करे कि छींट भी कोई ना पड़े, और आपके किरदार पे कोई ऐसी बात भी ना उठे, कोई उंगली भी ना ऐसी हो जब या घर वालों को, या मेरे अब तो खैर शादी होगी बाद में, बच्चे बहन भाई, मैं ये इस जिस तरह काम में मेहनत भी करता रहा, साथ में ये भी कोशिश करता रहा कि इस तासुर को मैं किसी तरीके से गलत साबित कर सकूं कि 100% ऐसा नहीं है। चूंकि मैंने यहाँ आके देखा बहुत सारे ऐसे लोग इस फील्ड में काम करते हैं, हर डिपार्टमेंट में। वो कैमरे का डिपार्टमेंट है, वो डायरेक्शन का है, वो रिटर्न का है, वो अदाकारी का है, उसमें मेल हैं, फीमेल्स हैं। बिल्कुल। तो ये सारे इस कदर लोग नहीं है जो तासुर
है, तासुर है, बहुत सारे अच्छे लोग हैं, बड़ी डिग्निटी के साथ उनका एक किरदार है, और वो उसी तरह वो अमल करते हुए बड़ा नीट क्लीन उन्होंने काम किया। हसन मुराद साहब, सॉरी फॉर इंटरप्ट यू, आप पे एक इल्जाम है कि आप अपने जो प्रोग्राम करते हैं, जो आपका वेब चैनल भी है, आप जो प्रोग्राम करते हैं वो सिर्फ स्टेज एक्टर्स का करते हैं, आप सिंगिंग को या आप टीवी आर्टिस्ट को या फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को साथ लेके नहीं चल रहे। इस पे कितनी की सदाकत है? हाँ, ये अभी फिलहाल तो ये 100% इस सदाकत लग रही होगी जी। उसी तरह जैसे कि शोबिज़ का चेहरा जैसे हमारे सामने आता वही बंदा उसके बारे में राय कायम करता है, लेकिन ऐसा नहीं है जी। मैंने शुरू स्टेज से जरूर की है, वो इस वजह से कि मेरा ज्यादा रहन सहन स्टेज के हवाले से है जी। फिल्म इंडस्ट्री में भी सब हैं और वहाँ भी बड़ा रहन सहन है, दोस्त हैं सारे, वहाँ मैंने काम भी किया या कर भी रहा हूँ जी। तो ये यहाँ से मैंने शुरू किया। अब ये स्टेज से होते हुए ये फिल्म, सिंगिंग, बाकी आर्टिस्ट जहाँ जहाँ इसमें फिर डायरेक्टर्स हैं, शायर हैं और बहुत क्रिकेटर्स हैं, मेरा यानी कि इतना मवाद है हमारे पास कि जिंदगी बड़ी थोड़ी है और ये काम एक समंदर है जी। तो वो जैसे कि हमारे बड़े भी कहते हैं कि समंदर में हमने इतना करने वाले कहते हैं कि कतरा भी नहीं कर सके। सही। तो बस जितना मेरे हिस्से में इंशाल्लाह ताला आएगा, जितनी जिंदगी होगी, ये फिक्स नहीं है कि स्टेज के हवाले से। अच्छा, ठीक है। फिल्मों की तरफ भी जाएंगे, वो सब भी इंशाल्लाह प्लान है। अब आहिस्ता आहिस्ता, पहले था कि चैनल को हम लोगों ने उसकी ग्रोथ बढ़े, उसका सिलसिला बढ़े, लोग पसंद करे। फिर अभी तो मैं सिर्फ एक समझ ले कि अभी कुछ नहीं, अभी तो सिर्फ ये है कि लोगों को इकट्ठे कर लो, जैसे मदारी होता ना, डुगडुगी बजा के तो फिर दवाई अपनी बेचता। अभी जो मेरा कंटेंट है, जो मैं करना चाहता हूँ, वो अभी आप मकसद हासिल नहीं हुए, मजमा पख जावे, ठीक है, तो फिर वो सारियां गल्ला स्टेज दियां भी करांगा, फिर स्टेज तो ही शुरू वो मसले मसाइल जो थोड़े जे छेड़े भी ने मैं फिर फिल्म दे भी, वो सारा सब कुछ है इसमें, फिर आप करेंगे जी इंशाल्लाह, अगर जिंदगी रही। कोई अपनी जाती फिल्म बनाने का भी कोई प्रोग्राम है? हाँ बिल्कुल, ये फिल्म बनाने का अब कुछ दोस्त भी कह रहे हैं। एक्चुअली मैं ना एज एन एक्टर ही सारी जिंदगी मैंने काम किया जी। लेकिन मेरे अंदर जो मैं फील करता हूँ, पहली बात तो मैं ये राना साहब क्लियर करना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक का बड़ा करम है इस मामले में जी। मैं कभी वो काम नहीं करता या करना चाहता हूँ जो मेरे अंदर में नहीं है, यानी कि जो मैं फील नहीं करता। जो काम मुझे फील होता है उसको मैं जरूर करना चाहता हूँ। फनून लतीफ़ा में मैं अदाकारी चूंकि ना, जब भी फर्स्ट इंस्पायरेशन होती है ना, जब बंदा कच्चे ज़हन का होता है तो वो स्क्रीन ही होती है। बिल्कुल ऐसा। हम लोग समझते हैं कि यही लोग हैं जो ये काम करते हैं, ऐसा ही है। इसके बिहाइंड जो कारीगर हैं, जो काम करने वाले हैं, जैसे कि एडिटिंग है, कैमरा डिपार्टमेंट है, डायरेक्शन है, रिटर्न है और बहुत सारी ऐसी चीजें, उनकी तरफ फर्स्ट इंप्रेशन में, फर्स्ट लुक में ध्यान नहीं पड़ता। जब आप आते हैं फिर आपको उनकी अहमियत का पता चलता है कि भाई इनके बगैर तो कुछ नहीं है। हसन मुराद साहब को स्टेज की दुनिया पसंद है या टीवी की दुनिया पसंद है? हाय, हसन मुराद को तो एक एक जर्रा पसंद है, हर जर्रे में उसकी वो एक मौजूदगी का इजहार होता है। तो खास तौर पे ये जो क्रिएटिव काम है ना, क्रिएशन का, क्योंकि खालिक, सच्चा खालिक वही है जिसने हमें पैदा किया, जो हमारा खालिक है। लेकिन जब वो अपनी ये सिफात कन्वर्ट करता है या देता है, जो भी सिस्टम एक है, मुझे तो इतनी हौनो नहीं है, लेकिन जो मैं फील करता हूँ तो वो क्रिएशन एक खालिस एक राब्ता है कुदरत के साथ। अच्छा जी। तो इस वजह से मैं इस काम की बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ, क्योंकि ये आम बंदा कर नहीं सकता। ये स्क्रीन की बात हो रही है या स्टेज की बात हो रही है? भाई आप, ये तो जगह है ना, आप स्टेज पे खड़े हैं या आप कैमरे के सामने खड़े, ठीक, काम तो एक ही है, ठीक। उसमें अब ये है कि ये वैसे हो नहीं सकता, मैकेनिकल काम ये है नहीं, ठीक। खास तौर पे क्रिएशन का जो काम है,
ہاں میکینیکل چونکہ یہ مشینری پہ ہوتا ہے، اسٹیج پہ بھی ایک زاویے ہیں، ایک سلسلہ ہے، وہ سارا وہ سیکھنا پڑتا ہے. اسٹیج کی وہ رونقیں اب نہیں رہی ہیں، اب ویرانے نظر آتے ہیں اسٹیج کی دنیا میں. اس کی ذمہ دار کون ہے؟ ایکٹر خود ہیں، فنکار خود ہیں، یا کہ پس پردہ کو حقیقت اور ہے؟ دیکھیں فنکار کی ایک میں وضاحت کر دوں، فنکار ایک موم کی گڑیا ہے، یہ موم کا ایک پیس ہے. ٹھیک. اس کو یہ جو ابھی بات کر رہے ہو نا کہ یہ جو بیہائنڈ پیچھے جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اس کو تراشتے ہیں، وہ کرتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ پتلیوں کا تماشا دیکھتے ہیں، وہ پیچھے کو انگلیاں ہوتی ہیں جو وہ ساری موومنٹ کر رہی ہوتی ہے، تو وہ ایکٹ وہ کر رہے ہوتے ہیں. جی بالکل. فنکار تو بیسیکلی پہلی بات تو وہ یہ ہے، جی وہ تو اپنا کام کرتا ہے. لیکن جب وہ یا فنکار اس انگلیوں کو نہ مانے یا وہ انگلیاں والے نہ ہوں تو پھر وہ موم کی گڑیا نا خود سے بھی کچھ حرکتیں کرتی ہے. جی. فنکار کو خود سے حرکت نہیں کرنی چاہیے، چونکہ دیکھیں ہمارا چہرہ سامنے ہوتا ہے. اب اسی طرح میں اس بات کا تقدس جو میں آپ کو بتاؤں، یا شاید یہ بات وہی بات کہ یہ الفاظ یہ وجہ میں بتاؤں کہ میں یہ سمجھتا ہوں اور ایکچولی ہے بھی کہ میں نے ایک ہوتا ہے انفرادی طور پہ کوئی بھی بات، کوئی فیلنگ، جیسے میں اکیلا ہوں، میرا اور میرے خدا کا معاملہ ہے، مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا. ایک بات وہ ہے، ایک یہ خاص بات ہوتی، ایک ہوتی ہے پورے اجتماع کے ساتھ جلسہ عام سے خطاب کرنا. جب آپ اتنی دنیا کے سامنے کچھ کہہ رہے ہوتے نا پھر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. جی بالکل. اگر کسی نے کوئی غلط کنوے ہو گیا کسی کو میسج، میں اوریان نہیں کرتا ہوں جی، یا میں کوئی ایسا نیگیٹو عمل کرتا ہوں، اگر ان میں سے ایک بندے نے بھی وہ اڈاپٹ کر لیا نا تو میں تو دنیا سے چلا جاؤں گا. لیکن وہ جب تک ہوتا رہے گا نا وہ عمل، وہ اس کا حصہ مجھے بھی ملتا رہے گا. جیسے اچھے کام کا صدقہ جاریہ ہوتا ہے نا، آپ کو سبیل کر دیتے ہیں، آپ کو درخت لگا دیتے ہیں. حسن صاحب یہ جو اسٹیج شو میں بہت ساری آپ مانتے ہیں اسٹیج کی دنیا سے کہ نہیں، اس میں آپ ذمہ دار کتنے ہیں؟ دیکھیں جی اس حوالے سے تو مجھے بھی آپ ذمہ دار کہیے، میں بالکل، کیونکہ میں اس کام کا حصہ ہوں. ناظرین بہت سارے سوالات حسن مراد صاحب سے ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں پوچھیں گے اور پوچھ رہے ہیں آپ سے ڈائریکٹ، دانستہ نادانستہ بہت سارے ایسے سوال ہم ان سے وہ بھی پوچھیں گے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے، کہیں مت جائیے. یہاں وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک جی، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام تبادلہ خیال اور ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں. حسن مراد صاحب آج کے ہمارے گیسٹ ہیں میرے اسٹوڈیو میں اور ہمارا سوال جواب کا سلسلہ جاری ہے. حسن مراد صاحب، حسن مراد اگر ایکٹر نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ کچھ بھی نہ ہوتا. اللہ، یعنی کہ وہ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ایکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ میں نے بہت سارے کاموں میں ٹرائی کی بزنس کے لیے حوالے سے. اچھا جی. اس میں لاسٹ جو میں نے کاروبار کی نیت سے کیا وہ تھا چکسی فاسٹ فوڈ نا، اس میں چائنیز اور یہ وہ. لیکن جنوں اسی عزتاں کم کہنے ہیں ساڈا معاشرہ پتہ نہیں مینوں راس نہیں گا. لیکن مختصراً آپ کے جوابات میں دیتا چلوں. ہمیں یہ لوگ کہتے تھے کہ یہ فیلڈ والے بہت برے ہیں جی. میرے گھر والے میں نے مارتے تھے، بلکہ ایک دو بھائیوں نے تو میرا حقہ پانی بھی بند کیا ہوا ہے کہ وہ میرے گھر کا پانی پینا بھی حرام سمجھتے ہیں، اور وہ میرے ساتھ قطع تعلق ہیں بہت سالوں کے ساتھ اس کام کے حوالے سے. بہرحال میں نے سوچا کہ یار ناراضگی اچھی بات نہیں ہے، چلے شوق بھی پورا کاروبار کر لے. لیکن شرفا کی دنیا میں جب میں نے کاروبار کیا اور وہ جو شیطان لوگوں کو چھوڑ کے، تو میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس بالکل، مجھے کچھ عرصے کے بعد، پچھلے بھی کاروبار ایسے ہی رہے لیکن یہ لاسٹ جو کاروبار کیا اس میں بھی مجھے نا کچھ عرصے کے بعد مجھے وہ اپنے والے لوگ ان کے مقابلے میں فرشتے لگے. کیونکہ وہاں پہ جو بھی کام ہوتا ہے نا مرضی کے ساتھ ہوتا ہے. لکھا ہوا ہے بورڈ پہ کہ یہ برے لوگ ہیں، یہاں ڈانس ہوتا ہے، گند ہوتا ہے، ولگر ہوتا ہے، مرضی سے کوئی آتا ہے. ہم
اب میں اپنے بہن بھائیوں کی بات کروں, میرے بھائیوں کی دنیا میں تو لکھا بھی نہیں ہوا, وہاں پہ تو حاجی کا, شریف کا, خواجہ کا, وہ فلانے کا, وہ شیخ کا بورڈ لگے ہوئے ہیں بڑے بڑے. میں آپ کو بتا رہا ہوں چکسی کے حوالے سے, یہ چائنیز اور یہ وہ, مجھے میرے پاس لوگ آئے وہ شریف لوگ کہ مری مرغیاں استعمال کر لیں, وہ سستی پڑے گی. یہ ٹھیک ہے, میرے پاس 2 نمبر تو کیا 9-10 نمبر مسالہ جات والے کہ یہ بیچے. میں نے کہا جو میرے بچے کھاتے ہیں میں وہ بیچوں. میں یہی کہ اب آئل, ایک منٹ پلیز, آئل جو میرے بچے کھاتے ہیں میں وہ یوز کروں گا. میں گوشت وہ, اس کے باوجود بھی بڑا معقول پروفٹ مارجن تھا. یہ سب لوگ مجھے کہتے تھے, میں نہیں کرتا تھا. میرے شریف بھائی جو بہت زیادہ شرفا ہے نا, وہ مجھے اصرار کرتے تو پاگل ہے. پھر میں نے جو لیبر رکھی, جو بڑے اچھے نائس گھر کو مزدوریاں, وہ بھی فراڈ. میرا کچن, اندر کچن سے وہ سب سامان گھروں میں چوری کر کے لے جاتے تھے. پھر انہوں نے بندے لگائے ہوئے تھے کہ جو کسٹمرز ہیں, اب وہ شریف لوگ اور اندر بھی شریف لوگ, میں کنجر ملاسی بیچ میں بیٹھا ہوں, اور وہ شریف لوگوں نے پیسے طے کیے ہوئے ہیں, یعنی کہ 6,000 کا بل ہے, وہ 2,000 روپے انہوں نے بعد میں دینا. وہ پارسل باہر سے جا رہے ہیں, وہ ان کی شکلیں دے کے نا, تو فون پہ آرڈر لے کے وہ آگے جو ڈلیور کرنے والے لوگ وہ بھی لڑکے ملے ہوئے, شیف بھی ملا ہوا ہے, مینیجر بھی ملا ہوا ہے. تو پھر میں نے دیکھا, اور چند مہینوں میں 1.5 سال تک یہ برداشت کرتا رہا کہ کسی طریقے سے ٹھیک ہو جائے, لیکن یہ ٹھیک ہونے والا سلسلہ نہیں ہے. مجھے پھر وہ لوگ فرشتے لگے. میں کہ یار میں باز آیا ایسے شرافت تو اے حرام روٹی کہندے نے نا, لیکن مینوں پتا کہ میں تے حق لال دی. اتھے دیکھیں 2-2.5 گھنٹے میں کام کرتا ہوں, 8 گھنٹے میں کام کرتا ہوں. اس کے دوران نہ میں مرچوں میں ملاوٹ کر رہا ہوتا ہوں, نہ میں کوئی دھوکہ دہی, نہ دودھ میں, نہ ادویات میں, اور نام یا اتنا بھی جھوٹ نہیں بولتا کہ باجی جی اللہ دی قسمیں گھر مینوں اینا پے رہے ہے. اچھا برا جو ہوں سامنے ہے, کسی نے دیکھنا ہے نہیں دیکھنا اس کی مرضی ہے, وہ چلا جائے. حسن مراد صاحب تو اس وجہ سے بھائی مجھے تو کاروبار, میں ایکٹر نہ بنتا تو کچھ نہ بنتا. شکر الحمدللہ میں ایکٹر بن گیا اس ملک میں, اپنے اس خطے میں. حسن مراد صاحب, اس کا مطلب جو میں سمجھ پایا ہوں, جو میرے ناظرین بھی شاید یہ سمجھ پا رہے ہیں, کہ فنکار, فلم انڈسٹری, سٹیج شو, ٹی وی ڈرامہ, یہ ملتی جلتی باتیں ہیں ساری, پلیٹ فارم ایک ہی ہے. تو اس پہ جو لوگ آتے ہیں, اس کا مطلب وہ سلیکٹ کیے گئے لوگ ہوتے ہیں کیا؟ ان کے اندر مطلب شروع سے وہ پیدائشی فنکار ہوتے ہیں, یا حالات ان کو ادھر لے کے آتے ہیں کیا؟ یہ فنکار پیدائشی ہوتا ہے. ہمارے بڑے اس کام کے بارے میں کہتے ہیں کہ فنکار ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا. حسن مراد پیدائشی فنکار تھا پھر کوئی بھی. اب کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ دیکھیے کہ جیسے کسی نے ڈاکٹر بننا ہے تو ایجوکیشن سینٹر ہیں, کالجز ہیں, میڈیکل کالجز ہیں. کسی نے انجینئرنگ کرنی ہے تو انجینئرنگ یونیورسٹی ہے. یہ سارا ماحول ہے. کیا یہاں پہ کچھ ہے کہ کسی نے ایکٹر بننا ہے تو اس کی کیا تربیت, کیا ٹریننگ, کیا ایجوکیشن, کیا پڑھائی لکھائی ہونی چاہیے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اب وہ بھی تو ایک پروفیشن ہے. اور یہ کام شوبز کا ایسا, جیسے امریکہ جیسا ترقی یافتہ ملک جو کہ سپر پاور ہونے کا دعویٰ کرتا ہے, اس کی بھی پہچان امریکہ تو بڑا پچھلے, آپ تو پڑھے لکھے ہیں, ہم تو جاہل سے لوگ ہیں, کہ اگر یو کے یا ان کی ذرا 1800 میں چلے جائیے تو کیا حالات تھے ان کے. ابھی یہ جو شکل امریکہ کی, یہ آرٹسٹوں نے, یہ ہالی ووڈ نے انٹروڈیوس کرایا کہ امریکہ انج ہوندا ہے, امریکہ اس طرح دا, امریکہ اس طرح دا, ساڈی FBI اس طرح دی ہے, ساڈے جاسوس اس طرح دے نے, 007 ساڈا ایک بندہ پوری دنیا. وہ تو دنیا بچانے کا کانسیپٹ لے کے فلموں میں دکھا رہے ہیں. ٹھیک. تو یہ سارا انٹروڈیوس کروایا فنکاروں نے, شکل بنائی امریکہ کی فنکاروں نے. تو اس لیے یہ کام اتنا, یہ مشکل کام ہے. یہ کبھی اویئرنیس نہیں دے سکتے. فنکار ایک دن میں چاہے تو وہ اویئرنیس پہنچا سکتا ہے. ناظرین, میں یہ بڑا اہم سوال ایک پوچھنے لگا ہوں. پچھلے وہ سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, آپ وہ عام سوال ضرور پوچھیے. صرف 1 منٹ کے بعد میں بات یہ کر رہا تھا کہ فنکار تو پیدائشی فنکار ہے. اب یہ ہے کہ کسی بھی بچے کے ساتھ اگر لاوارثوں والا اگر آپ سلوک کریں گے, اسے آپ حالات پہ چھوڑ دیں گے, وہ گلی کوچوں میں, بربادی میں, پریشانی میں اس کام کی طرف آئے گا. تو پھر آپ کلیم نہ کیجئے
लवारिस बच्चा या तो बहुत जीनियस हो जाएगा, ठीक है, या फिर वो गालियां बकेगा, ठीक। तो इसमें जिम्मेदार वो बच्चा नहीं है, वो टैलेंट नहीं है, यहाँ पे टैलेंट को सिक्योर करने वाले कोई लोग नहीं है। नफरत भी करते हैं, अप्रीशिएट भी करते हैं। सानू वो घर दी उस नुक्कड़ च ले जाएंगे, दादी अम्मा ने ये जो बैठी हुई ना तस्वीर पकड़ी हुई है, वो वाकई एक नई खातून होती है, उनके चेहरे का नूर बता रहा है। ये इतना पर्दा करती है, ये कभी किसी से नहीं मिली, लेकिन आपके ड्रामे देखती हैं, हमें घर के अंदर तक ले जाएंगे जहां तक रसाई नहीं है, लेकिन जैसे ही हम गेट से बाहर निकलेंगे तो वह कंजर मरासी ने। ये तो ये इतनी बड़ी मुनाफिक फनकार है, ये मुआशरा है सर, ये बड़ी तलख हकीकत है। नाज़रीन पता ये देखें, ये दोगलापन नहीं चलेगा, दोगलापन नहीं चलेगा। मेरा आज का प्रोग्राम करने का आप यकीन मानिए मेरा अपना फैसला था, मेरा जाती फैसला था कि मैं ये वो तलख हकीकतें इन लोगों की, ये हम में से हैं, ये हम में से लोग हैं जिनको आप गालियां बकते हैं, एंजॉय भी इनके साथ करते हैं, सेल्फियां भी इनके साथ लेना चाहते हैं, गालियां भी इनको देते हैं, बुरा भला भी इनको कहते हैं, और मरासी भी इनको कहते हैं, फकीर भी इनको कहते हैं। खुदारा और जो गालियां खाने के लायक है उनमें उनको आप निकाल ले, हम भी उनको निकालते हैं, लेकिन खुदारा ये 100% तय मत कर लीजिए कि ये फील्ड खराब नहीं, इस फील्ड में कुछ लोग हैं जैसा कि आपकी हर फील्ड में है, तो ये सारा कुछ फनकारों ने नहीं बेड़ा गर्क किया हुआ है। हाँ बिल्कुल, तलख हकीकतें हैं। अच्छा हसन मुराद साहब, पिछली 3 दहाइयों से फिल्म इंडस्ट्री का भी बेड़ा गर्क हो गया। किसी भी मुल्क में चले जाएं, वहां का तासुर नेगेटिव दिखाना है, गलत दिखाना है, पॉजिटिव दिखाना है, अच्छा दिखाना है, तो वो एक आपके पास रास्ता होता है फिल्म इंडस्ट्री का। फनकार एक ऐसा जरिया है किसी भी मुल्क में किसी भी कौम मुआशरे का चेहरा दिखाने के लिए। तो पिछली 3 दहाइयों से हसन मुराद साहब हम देखते हैं पाकिस्तान में फिल्म इंडस्ट्री का गर्क नहीं बेड़ा गर्क हो गया है। अब आपको नजर आता है कहीं कि कहीं जाके ये भी हरी भरी हो सकेंगी, फिल्म इंडस्ट्री का हालात भी ठीक हो सकेंगे, और क्या ये जो बेड़ा गर्क हुआ है इसमें सिर्फ फनकारों का रोल है, या इसमें हुकूमतों का कसूर है, या इसके पसे पर्दा कोई और बात है? अच्छा, स्टेज का बेड़ा गर्क हुआ, फिल्म इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क हो गया जी। आप मुझे कोई एक महकमा जी, कोई एक शोबा आप बताइए कि कौन खैर से ठीक है, ठीक है, यानी कि बेड़ा गर्क एक बता दे कि इसका बेड़ा गर्क नहीं हुआ। हाँ, ओवरऑल हमारे माशरे में ये हालात हैं जी। बिल्कुल, इंडस्ट्री का सिर्फ स्पेशली बेड़ा गर्क नहीं कि वो अकेली का बाकी सब कुछ ठीक है तो उसका बेड़ा गर्क। मगर सर हसन मुराद साहब, फिल्म इंडस्ट्री की बात करें ना, फिल्म इंडस्ट्री तो देखिए गवर्नमेंट सेक्टर तो नहीं है ना, ये तो हम लोगों का बनाया हुआ एक प्राइवेट सेक्टर ऐसा है कि ये हम लोगों ने मिलके, इवन के मैंने देखा है सर कि जो हम लोगों तक एक्सपीरियंस पहुंचते हैं वो ये हैं कि आप ही के जैसे जो प्रोड्यूसर्स कुछ लोग होते हैं, जो इन्वेस्टर्स आते हैं, जो फिल्म इंडस्ट्री को उठाना चाहते हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, उनको ग्रीन गार्डन दिखा के उनके पैसे लूट लेते हैं, वो दिल बर्दाश्ता होके चले जाते हैं। आपने पाकिस्तान की हिस्ट्री में बहुत सारी फिल्में देखी हैं, चंद फिल्मों के अलावा फ्लॉप फिल्में आप लोगों ने दी जी, बहुत अच्छी बात। ये मैं समझता हूं, मेरे नाज़रीन समझते हैं कि ये फिल्म इंडस्ट्री को तबाह करने में आपके अपने हाथ भी हैं। मेरी बात, आपने बहुत अच्छी बात की। आपने ये शुरू कि ये तो प्राइवेट अदारा है, ये क्या गवर्नमेंट का अदारा है? डूब मरने का मुकाम है इसी बात पे कि ये प्राइवेट अदारा है, ये गवर्नमेंट का अदारा होना चाहिए। इसको सनत तस्लीम किया, इसको इंडस्ट्री तस्लीम किया जाना चाहिए। बिल्कुल, ठीक है, पहली बात तो ये। अब ये कि गवर्नमेंट जो है शो बिज से ज्यादा प्रॉफिटेबल कोई बिजनेस है ही नहीं। आई एग्री। हर बिजनेस में 10%, 100%, इसमें तो कोई लिमिट ही नहीं है कि भी अगर आप 1 करोड़ रुपया लगा के हो सकता है कि आप 1000 करोड़ कमा लें। बिल्कुल, किस काम में इतनी प्रॉफिट, जबकि इतना अच्छा काम है, इसको सिक्योर क्यों नहीं किया जाता? गवर्नमेंट इसकी तरफ तवज्जो क्यों इन पे छोड़ा हुआ है? बिल्कुल। अब ये है कि थानेदार खुद मुझसे आगे शिकायत करे कि यार हसन साहब तुसी असल मेरे इलाके च रहंदे हो, तो यार मैं बड़ा परेशान ना जी, थानेदार साहब की हो गया। अब जो दिया हुआ है, छोड़ा हुआ है, तो अब ठीक है, प्राइवेट लोग अब को अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, उसमें वो और जहां पे गुरबो तो सियाने कहते हैं जिदे घर दाने उहदे कमले भी सियाने। इत्थे ते बेचारे भुख पई है,
इत्थे ते सबज बाग दिखा के ते रात ਨੂੰ उन्होंने अपना चूल्हा बालना है। मेरा यही सवाल है कि क्या इस पे कोई आप सिविलाइज नहीं कर सकते हैं इन चीजों को कोई? अच्छा, मुझे एक हसन मुराद साहब, आप मुझे याद है आप एक एसोसिएशन भी एक्टर्स की, फनकारों की बना रहे थे, आप उसको इनलिस्टमेंट कर रहे थे उसकी, कोई आप उसको कोई सॉफ्टवेयर भी उसको डेवलप करा रहे थे कि मैं ये जो मरगे बिस्तर पे जो मर जाते हैं बेयारो मददगार फनकार जिनका कोई पूछने वाला नहीं होता और उनकी फिर आंखें उसी रब्बे कायनात के अलावा अगर इस दुनिया में देखें तो हुकूमतों की तरफ होती है, और फिर थोड़े थोड़े पैसे लोग जमा करके उन लोगों की मदद करते हैं और फिर एक वक्त आता है उस दुनिया को खैरबाद के लिए हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चले जाते हैं। ये तरस खाने वाली बात है। मैं जी, जो आपकी मैं ये जो आप कर रहे थे सर, मेरा सवाल मुकम्मल हो लेने दे, ये जो आप कर रहे थे क्या इस चीज को मद्देनजर रखते हुए कर रहे हैं या कि इसके अलावा कोई और मकासद है इस एसोसिएशन को बनाने में? यहाँ अकेले मेरे कल्पने से बहुत सारे लोगों ने इस तरह किया, कोई फायदा नहीं है जी। मैं भी सिर्फ अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा हूँ, मुझे पता है कि इस बात का कोई रिजल्ट इस तरह नहीं आने वाला। अच्छा जी। उसकी मैं वजह आपको बताता हूँ कि इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क हुआ, हाँ। हम ही लोगों ने किया। ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਢਿੱਡ 'ਚ ਕਿਉਂ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮਨ ਅਸੀਂ ਆਬਾਦ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਜਾੜ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? हाँ, तो चीजें मुराद आप नहीं। हाँ, मतलब सिस्टम क्या है, मामा लगता है। हाँ, ठीक है। क्या इसने किया हमारे लिए? कुछ नहीं किया। इसमें मुआशरा क्या लगता है? मुआशरा क्या मामा लगता है। हाँ, ठीक। अब मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। ये खराब हुई है, अब कराची से कर रहे हैं ना, खुद ही कर रहे हैं, कर लेंगे। लाहौर से कर रहे हैं ना, खुद ही कर रहे हैं, कर लेंगे। भी ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਚਾਹੀਦੀ ਨੀਟ ਕਲੀਨ ਫਿਲਮ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਕੀ ਰਿक्वायरमेंट है? अच्छी चीज बर्बादी ना होवे तो और की होवे। उसकी वजह मैं बताऊं, ये मेरे करने से, ये इससे बोलने से कुछ भी नहीं होगा। मैं एक बात आपको बताता हूँ, आप समझने के लिए मुख्तसरन जी। मैं जब मैं शुरू में जाता था ना, हम लोग इंग्लैंड, यूरोप, कनाडा, तो हमारे पासपोर्ट पे प्रोफेशन लिखा होता था। हाँ जी, ठीक है। उसमें मेरे प्रोफेशन में लिखा होता था कि भी आर्टिस्ट, ठीक है, और ब्रैकेट में लिखा था एक्टर, ठीक है, ठीक हो गया। मैंने अब मेरे साथ हुआ है कि हमारे जो ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत फनकारा ने नहीं, जो ਜਿਹੜੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਬੇੜੇ ਗਰਕ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਵੀ ਇਸਤਾ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। जब हम लोग जाते थे ना वहाँ यूके फॉर एग्जाम्पल उतरे हैं, हीथ्रो पे उतरे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो अब ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰੀਨ ਪਾਸਪੋਰਟ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪਰੇ ਖੱਜਲ, ਉੱਥੇ ਮਸਕੀਨ ਵਿਚਾਰੇ ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗੇ, ਰੈੱਡ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵਾਲੇ ਨਿਕਲ VIP ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ, ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰੇ ਸਹਿਮੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਾਣਾ ਸਖਤ ਜਿਹਾ ਮੂੰਹ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਜਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਉਹਨੇ ਆਣਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਗੇਟ ਖੁਲਾਣੇ ਤੇ ਚਲੋ ਵੀ ਇੱਧਰ ਆਓ। सब तो बात साड़ी वादी, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे जो हम लोगों की जो इज्जत हौसला अफजाई हो रही है, ये हालत हो रही होती थी। अब ये कि मेरा पासपोर्ट भी गया तो उसका ये एक्सप्रेशन होता था, तो ये सफा देख रहा है। अब वो सफे पे आया कि नाम ये प्रोफेशन एक्टर, अब उसका एक्सप्रेशन चेंज किया होता था, प्रोफेशन आर्टिस्ट। Oh my God, are you an actor? Artist? Oh my God, oh please come on, artist, यानी कि रिस्पेक्ट है इस कदर, यानी कि वो अपनी सिर से लगता है कि वो छलांगे लगाने लगे, उठ के खड़े हो गए। यानी कि सबको बुलाया, ये देखो, फिर उनसे गपशप, ये ठक ठक ठक। वंडरफुल वंडरफुल, ये रिस्पेक्ट है दुनिया में आर्टिस्ट की, सिर्फ पासपोर्ट पे इत्थे की है। मकान किराए ते नहीं मिलता, गड्डी ਇਹਨੂੰ ਲੀਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਇਹਦੀ ਧੀ ਭੈਣ ਦਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦਿੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਭੁੱਖਾ ਮਾਰ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦਈਏ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਠੀਕ ਕਰੇ। ਬਸ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਛਾ ਬਰਤਾਓ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। हुकूमत से हसन मुराद साहब क्या वाबस्तगियां हैं, क्या उम्मीदें हैं सर? सर ਕਿਤੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਹੀ ਵਬਸਤਗੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਨਾ ਪਾਕਿस्तान ਚ ਅੱਲਾ ਸਭ ਤੋਂ ਨਜ਼ਦੀਕ है और किसी खित्ते तो। हसन मुराद साहब, नवाज शरीफ से आपकी बड़ी वाबस्तगी है, नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ? इसकी मैं वजह एक बताऊं, मैं ये जो सियासत है ना जी, मैं इसको कोई ना पसंद करता हूँ, ना इसमें मेरा कोई हिस्सा है, ना मैंने कभी लेने की कोशिश। ठीक,
ٹھیک ہے. نواز شریف صاحب سے یا شہباز شریف صاحب سے یا ان لوگوں سے ایک تو یہ ہے کہ بائی بورن ہمارے پہلے بڑے بھی مسلم لیگ سے, پھر میرا گجرانوالہ سے تعلق, ہمارے ریلیٹیو ہماری فیملی کے لوگ وہ سارے نون لیگ سے. ٹھیک ہے. میرا محلہ جہاں میں بڑا پلا رام گلی میں, وہ نواز شریف صاحب کا بھی محلہ. مطلب آپ کی وابستگی نواز شریف صاحب سے ہے؟ میری ان کے ساتھ ایک ذاتی ریلیشن, ہاں, یعنی کہ میری جو فیلنگ ہے, میرے نزدیک وہ بہت اچھے انسان, بہت نائس, بہت پیار کرنے والے, اور یہاں آ کے وہ ان کی وجہ یہ کہ وہ فنکاروں کے ساتھ اچھا پازیٹیو, اچھے, دیالو, ہاں, اور اتنے مہربان, اتنے شفیق, تو میں کیوں نہ اس بندے کی عزت کروں. ابھی وہ دنیا کچھ بھی کہے ساری, میرا پرسنل ایک ہے, سیاست کا مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا اچھا کر رہے ہیں کیا برا کر رہے ہیں. پرسنلی میں بات کر رہا ہوں. میں نے ایک شادی اٹینڈ کرنے کے لیے کوئی تھی اسی طرح ان کے گھر میں پروگرام, تو میں گیا ہوا تھا. ہم لوگ تھوڑا سا ارلی گئے, نواز شریف صاحب آئے, مختصراً سا بتا رہا ہوں, ہم آفس میں بیٹھے ہوئے تھے, باہر آئے, اسلام دو آئی, ملے, تو وہاں ابھی مہمان نہیں آئے تھے, تو انٹری پہ بارش ہوئی تھی, تھوڑا سا پانی تھا, تو میں اور نواز شریف صاحب نے اتفاق سے وہاں اکیلے, کچھ لوگ اپنے اپنے کام میں بزی تھے, تو نواز شریف صاحب نے نا وہیں اپنے کسی سویپر کو بلایا اور اسے کہا, اب خود نہ اسے بتا رہے یار اتوں مینوں پانی نو کٹ دے, مہمان آئے گا, وہ اچھا نہیں لگتا. اچھا میں سوچا وہ وقت کے وزیر اعظم, یہ ان کے نااہل ہونے سے پہلے کی میں بات کروں, شاید مریم بی بی کے کسی بچے کی کوئی انگیجمنٹ تھی یا کچھ اس طرح تھا. تو وہ اچھا میں ان سے کے ساتھ گپ شپ کر رہا ہوں, پھر مجھ سے وہ رام گلی والی باتیں پوچھ رہے. اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یار چلو ٹھیک ہے, جو بھی ایک تعلق واسطہ تو اتنا اہم نہیں ہے, میرے نزدیک ہے, ان کی نظر میں ایسے تعلقات تو ان کے بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہیں, لیکن یہ اتنا اچھے طریقے سے ان کا بیہیو ہے. پھر انہوں نے جیب میں سے نا اب ایک وقت کا بعد اس کو نا کچھ پیسے نکال کے نا 2-4 ہزار روپے جب انہیں سوائی کر لیا, تو کتنے انہوں نے کہ میں فلانی نکر سے کام کرنا ملازم میں, وہ اس کو دیا. ان میں نہ تکبر نہ گھمنڈ, اب وہ سویپر ہے. اس کے بعد میں بھی ان کے سامنے, وہ تو ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں, اس میں تو کوئی بات نہیں. پھر کھانا جب کھلا, وہ اکثر ان کے ساتھ کھانا کھایا, وہ مجھ جیسے بندے کو بھی, یا نارمل بندے وہ پلیٹ پکڑ کے یار ہے بھی لے ہے بھی, وہ پھڑ حسن مراد صاحب, عمران خان صاحب یا زرداری صاحب, نہیں کس معاملے میں پوچھ رہے؟ میں نے کہا سیاسی طور پہ, مطلب اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں. اچھا میں آپ کو بتا پوچھنا چاہ رہے ہیں, زرداری صاحب کو سب کو پتا ہے, آپ اس میں کیا انالیسس کریں گے کہ زرداری صاحب کا آپ کو بھی پتا, مجھے بھی, ساری دنیا جانتی. مطلب آپ کیا 10% کہنا چاہتے ہیں کیا؟ نہیں دیکھیے, وہ جو میں بھی سنتا ہوں, میں بھی دیکھتا ہوں, اسی طرح سب کے پیسے سوئس بینک میں پڑے ہوئے ہیں, سب نے کیا ہوا. مگر آپ دیکھیں وہ تو سیاسی طور پہ میں آپ کو ان کو سیاست کا وہ بادشاہ سمجھتے ہیں لوگ. کون؟ سب پوری سیاست. اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں, میں سیاسی نہیں, میں آپ کو ایک ایسی بات بتاتا ہوں اس حوالے سے. جی, سچ بولنے کے لیے سچے آدمی کا ہونا ضروری ہے. سچ سچے کے منہ سے اچھا لگتا ہے, سچ اگر جھوٹے کے منہ میں آ جائے تو سمجھو کہ سچ خطرے میں ہے. اچھا میری ایک منٹ بات سن لیجیے, کم بھی گل بھی سنو, نئے لفظ ہے نا. سچ سچے کے منہ میں سچا ہے, اس کی اہمیت ہے, اس کی ویلیو ہے. جھوٹے کے منہ میں سچ ہو تو سمجھ لیجیے سچ خطرے میں ہے. نہیں دیکھیں, بہت ساری ایسی آپ کے ملک کی معیشت کو انہوں نے بہت دیکھیں, میں سیاسی بحث میں, میرا کوئی سیاست سے تعلق نہیں ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ سچ بولنے والا پوری دنیا اس کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. عمران خان میرا ہیرو, میں نے فائل اپنی پہ 3 بندوں کی تصویریں اپنی لگائی کالج ٹائم پہ. ایک قائد اعظم صاحب کی تصویر میں سالہ سال, پھر بروسلی, ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر میں عمران خان. وہ تصویر آج بھی ان کی میرے پاس پڑی ہے, وہ بالنگ ایکشن ہے, ان کا اسکیچ سا تصویر ہے, وہ اور ان کا کلوز, وہ میرے ہیرو ہیں, میں انہیں بہت پسند کرتا ہوں. اچھا اب آخری میرا سوال جی, حسن مراد صاحب, آپ نے طارق ٹیڈی صاحب کے لیے بڑا کام کیا, بڑی محنت کی. انہوں نے اپنے آخری وقت میں, مجھے یاد ہے آپ نے ایک آپ کا ویڈیو وائرل ہوا تھا سوشل میڈیا پہ, جہاں آپ وہ جب بیڈ پہ تھے, ICU میں غالباً تھے, آپ نے ان کی, ہم سب نے دعائیں کی ان
के लिए उनका वक्त इतना था, तो वो कोई मुझे छोटा सा, चूंकि वक्त खत्म हुआ चाहता है प्रोग्राम का, मेरा आखिरी सवाल है। सवाल तो बहुत सारे हैं, बातें तो आपसे मेरी बहुत ज्यादा है, नाजरीन भी सुनना चाहते हैं मगर मजबूरी है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। अच्छा, उसमें कुछ कियास राइयां सुनने को मिली कि जब आपने उनको जाके वीडियो की, वायरल की, फिर सीएम साहब ने देखी, फिर उनको पैसे दिए, फिर उसके बाद उनकी दूसरी मिसेस जो थी वो क्लेम करने आ गई, फिर उनका लड़ाई झगड़ा, फिर जब आप उनको दफनाने गए वहां पे भी नसीम विकी साहब थे, ठाकुर साहब थे, और भी मेरे जो दोस्त अहबाब, सारे हमारे फनकार लोग, वो भी आप दीदा थे इसमें, बिल्कुल वो बड़ा एक जज्बाती से सीन थे। इसमें थोड़ा सा ये माजरा, जरा एक किस्सा थोड़ा सा हमसे शेयर कर दें प्लीज नाजरीन से। सर ये ऐसे ही था कि तारक टैडी साहब का वो किया, मैंने भी एक तो दुख उसका, चूंकि भाई है वो हमारा, बिल्कुल वो एक फर्द था, हीरा चला गया, हीरा था। तो एक तो ये, दूसरा उनके हालात का भी हम लोगों को पता था जी, और उसमें सारी कोशिश थी, मैंने भी अपने वीडियो भी जो बनाए कि भी अकामे बाला तक बात पहुंची और फौरी इसका कुछ हो, वो अल्लाह का करना हुआ जी। अब ये है कि चौधरी बरादरान ये भी फनकारों के लिए, अब देखे ना, पार्टी वाला मैं नहीं हूँ, हाँ जी, चौधरी बरादरान बहुत फनकारों से, वो भी जिसने नवाज, लेकिन नंबर 1 ये नवाज शरीफ फैमिली, चूंकि हमने जो देखा है। सेकंड नंबर पे मैं अगर कहूंगा तो वो ये चौधरी, और उसके बाद फनकारों के साथ जनरल परवेज मुशर्रफ साहब। चौधरी परवेज लाई साहब ने, मैंने सुना था, बहुत साथ दिया, हमेशा उन्होंने किया, मैं जी उनको सलूट करता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है, हमेशा किया उन्होंने। अच्छा, वो फौरी उन्होंने किया, बेटे को जॉब भी दी, ठीक है, परवेज साहब, अच्छा माशाल्लाह, अच्छा बेटे को, साहब के बेटे को जॉब दी, अच्छा, सीएम हाउस में, अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है ना, उनको जॉब दी और लाखों रुपया तारक टैडी को दिया, वो सारा सिलसिला, और ये बड़ी अच्छी बात है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये जो फनकार इसी तरह एक जब ये वायरल होता है, ये दूसरे करते हैं, वो पेट अपना नंगा करता है, तो फिर क्यों, ये इनके पैसे हैं, ये गवर्नमेंट ही देती है, बाहर से पैसे आते हैं, ये महफूज पड़े हुए हैं, कोई इन पर निगरान रखे, ये पैसे खाए जा रहे हैं बीच में, ये उनका राइट है। ये कोई सिस्टम ऐसा बना दें, कोई भी गवर्नमेंट बना दे, इमरान खान साहब आते हैं वो बना दें, नवाज शरीफ साहब आते हैं वो बना दें, चौधरी साहब आते हैं, जरदारी साहब आते हैं, जो भी आते हैं, इनके लिए पक्का कोई कानून बना दे, तो क्या मसला है। हसन मुराद साहब, क्या फनकार आजाद ख्याल होने के साथ साथ अयाश भी होते हैं? फनकार आजाद ख्याल नहीं है, फनकार तो एक डरा हुआ फर्द है इस माशरे का। एक तो गली कूचों में मुआशरा इसके साथ बुरी करता है, दूसरा इसके साथ बड़े बड़े अहकाम जो हमें मुल्ला सुनाते हैं, वो उसका डर है। ये तो 24 घंटे या अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे, बिस्मिल्लाह, या अल्लाह, अल्लाह खैर, की हाल है भाजी, ठीक। ये तो इंज लगता है कि ये कोई आखिरी दर्जे का वो इंज नहीं होता बंदा, इंज जी बिस्मिल्लाह अल्लाह खैर, यानी कि जिस बंदे ने पैसे दे के दही लेना ते तरले करके उत्ते मलाई पवानी है कि तेरे बच्चों की खैर हो, जरा मलाई पा दी थोड़ी जी, बिल्कुल। ये तो इन्ना भी नहीं करता, ये देखो ये ना करप्शन फनकार की करता है, ये तुहानू 8 घंटे 6 घंटे 3 घंटे कला आप ही नहीं, उसले टीवी ਨੂੰ कोई प्रोग्राम लगता कितनी दुनिया बैठी देखदी ਹੁੰਦੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ उसले ਉਹ ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚੁਗਲੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੀਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਧਿਆਨੇ ਲਾਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਕੱਲੇ ਇਹਦੇ ਸਿਰ, ਚਲੋ ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਗੁਨਾਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਹੈਗਾ ਨਾ, अगर शरीयत दे रही है तो बिस्मिल्लाह सिर मत। हसन मुराद साहब, पाकिस्तान और इंडिया हमारा हमसाया मुल्क, जी जी, ये दोनों मिलके अब एक ट्रेंड चल पड़ा है फिल्में और ड्रामे शूट करने का। देखो फनकार जिहड़ा ना वो वाकई एक अमन दा सफीर हुंदा है, तुहाडे मुल्क दी सकाफत दा चेहरा हुंदा है, और ये ना भुल्लो तुहाडे मुल्क दी अगर सकाफत नहीं हैगी, तुहाडे कल्चर दी, तुहाडे रिलीजन दी अगर सकाफत नहीं हैगी, तो तुसी की करन बैठे हो, कोई फायदा नहीं तुहाडा। बिल्कुल नाज़रीन, आज जिस शख्सियत के साथ मैंने प्रोग्राम किया, यकीन करिएगा मेरा दिल नहीं कर रहा प्रोग्राम ख़त्म करूं, मगर मेरी मजबूरी है, टाइम प्रोग्राम का ख़त्म हुआ चाहता है। ये वो शख्सियत है नाजरीन जो आपके चेहरों को, हाँ
تلملا اٹھتے ہیں، آپ کے چہرے خوشیاں آ جاتی ہیں آپ کے چہرے پہ، آپ کا وقت، آپ جب ان کے جو بے شک ویڈیو آپ کلپ دیکھیں یا ان کو لائیو دیکھیں، آپ بلیو کریں، میں ذاتی اپنی بھی بات کروں، یہاں سے دل سے خوشی ہوتی ہے ان کو دیکھ کے۔ تو یہ وہ شکایتیں کر رہے ہیں آپ سے، ان ایوانوں والوں سے وہ شکایتیں کر رہے ہیں، قانون دانوں سے، ان اداروں سے وہ شکایتیں کر رہے ہیں، اس پاکستان کے محافظوں سے یہ شکایتیں کر رہے ہیں۔ ان کی شکایتیں خدا را دور کریں۔ یہ وہ آپ کی ثقافت پیش کرتے ہیں اپنے فن کے ذریعے جو دنیا میں، جس کی دنیا میں عزت ہے۔ مجھے بتائیں کون ایسی چیز ہے، یا تو اس دنیا میں آپ بلیو کریں، میں 2 منٹ آپ سے لوں گا، یا تو اس دنیا میں پیسے کی عزت ہے، اور اس کے بعد اگر میں نے دیکھی ہے تو خدا کی قسم وہ فنکار کی عزت ہے۔ تو ناظرین، میرے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، دیکھتے رہیے پروگرام تبادلہ خیال۔ اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ آپ میں ناصر۔